अस्सलाम वालेकुम। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे वेलकम है। आज की इस इंपॉर्टेंट क्लास में हम बात करने वाले हैं दबिस्तान दिल्ली और दबिस्तान लखनऊ के बारे में। यह सेशन, ये क्लास आप सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप में से जो लोग हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ में अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। वहां से सीधे आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने एग्जाम की शानदार प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इंपॉर्टेंट क्लास। समझते हैं दबिस्तान दिल्ली और दबिस्तान लखनऊ को। सबसे पहले दबिस्तान दिल्ली। माजी में उर्दू जुबान और अदब को फरोग देने में बाज शहरों ने अहम किरदार अदा किया है। ये वह शहर थे जहां बड़ी तादाद में शायर और अदीब जमा हो गए थे और उनकी सरपरस्ती करने वालों की भी कमी न थी। उन्हीं अदबी मराकिज में से एक दिल्ली है। उर्दू शायरी के फरोग में इस शहर की बड़ी अहमियत है, यहां तक कि उसे एक बाकायदा अदबी स्कूल की हैसियत हासिल है। इस अदबी स्कूल को दबिस्तान दिल्ली कहा जाता है। अब ये बात क्लियर हो गई कि दबिस्तान दिल्ली किसे कहा जाता है, क्यों कहा जाता है। ये सारी चीजें यहां तक आप समझ चुके होंगे। आगे देखिए, शहर दिल्ली अरसे दराज तक हिंदुस्तान का पायतख्त रहा है। इसकी मरकजियत की वजह से मुख्तलिफ उलूम व फनून के माहिरीन के साथ साथ शोरा की बड़ी तादाद भी यहाँ हर दौर में मौजूद रही है। इनमें मकामी शोरा भी थे और बैरूनी भी। इस तरह उर्दू शेर व अदब की तारीख में दिल्ली को मरकजी हैसियत हासिल हो गई। मरकजियत के इजहार के लिए दबिस्तान दिल्ली या दिल्ली स्कूल की इस्तेलाह इस्तेमाल की जाती है। तारीखी तरतीब के लिहाज से यहाँ के मशाहिर शोरा के नाम इस तरह है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिएगा, सबसे पहले देखेंगे आरजू, उसके बाद में आबरू, नाजी, यकरंग, मजमून, मिर्जा मजहर जाने जा, हातिम, मीर, सौदा, दर्द, कायम, मीर हसन, मीर सोज, जुरात, शाह नसीर, ज़ौक, मोमिन, गालिब। इन शोरा के नाम को आप जहन में रखिएगा। उसका रीजन ये है, आपसे एग्जाम में इनके ताल्लुक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे देखेंगे दबिस्तान दिल्ली के शोरा का इम्तियाज क्या रहा है, उनकी खुसूसियात क्या रही हैं। दबिस्तान दिल्ली के नुमाइंदा शोरा का इम्तियाज ये है कि अपनी बात सीधे साधे और दिलनशी अंदाज में कहते हैं। बिल्कुल नोट कर लीजिए। इनके यहाँ आमतौर से तसन्नो से काम नहीं लिया जाता, यानी तसन्नो नहीं पाया जाता। इनकी शायरी में दाखिलियत ज्यादा है, खारजियत कम, यानी वे अपने जज्बात के इजहार पर जोर देते हैं। गजल रोज़े अव्वल से हुस्न इश्क के मामलात के इजहार का जरिया रही है। दिल्ली के शोरा ने भी महबूब के हुस्न की तारीफ की है और हिज्र वस्ल के किस्से सुनाए हैं, लेकिन उन्होंने जज्बे इश्क का इजहार मुहज्जब तरीके से किया है। उन्हें वस्ल से ज्यादा हिज्र अजीज है। क्लियर है सभी को? आगे बढ़िए। मज़ामीन तसव्वुफ भी देहलवी शोरा को बेहद मरगूब है। दिल्ली उलमा और सूफिया का मस्कन था। बादशाह खुद भी सूफी थे, जो अमलन सूफी नहीं थे वो भी सूफियाना ख्यालात को शेर के लिए मौजू समझते थे। मसलन दर्द सूफी शायर थे। मीर भी इसी फिजा में तरबियत हुई थी। दिल्ली की बर्बादी और खौफ व दहशत के माहौल ने भी उर्दू शायरी में मज़ामीन तसव्वुफ को फरोग दिया। तो यहां तक बात हो गई दबिस्तान दिल्ली के बारे में। इनके अहम शोरा कौन कौन से, उनका नाम देखिए, ज़हन में आप रखिएगा। इन नामों को आप जरूर याद रखेंगे और साथ ही साथ में दबिस्तान दिल्ली का इम्तियाज क्या रहा है, वहां के शोरा का, उनकी खुसूसियात क्या रही, उनको मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर दिया, इन्हें आप नोट कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। दबिस्तान लखनऊ। दबिस्तान लखनऊ औरंगजेब की वफात यानी 1707 के बाद उनके वारसीन के दरमियान होने वाली जंगों,
درباری سازشوں اور بیرونی حملوں کی وجہ سے رفتہ رفتہ مغلیہ سلطنت کمزور ہوتی چلی گئی۔ دہلی بے رونق ہوئی تو فیض آباد اور پھر لکھنؤ کو عروج حاصل ہوا۔ اودھ کے صوبیدار سعادت خان نے فیض آباد کو دارالسلطنت بنایا۔ برہان الملک کا لقب اختیار کیا۔ برہان الملک کے بعد صفدر جنگ اور پھر شجاع الدولہ کے عہد تک فیض آباد اودھ کا صدر مقام رہا، یعنی وہاں کا دارالسلطنت رہا۔ آصف الدولہ کے دور میں فیض آباد کے بجائے لکھنؤ دارالحکومت قرار پایا اور آصف الدولہ کی سخاوت اور لکھنؤ کی خوشحالی کا شعرہ ہوا۔ پھر غازی الدین حیدر اور نصیر الدین حیدر کا زمانہ آیا۔ سیاسی اعتبار سے انگریزوں کا عمل دخل بڑھا، لیکن لکھنؤ کی گہما گہمی اور رونق میں کمی نہیں آئی۔ آگے بڑھتے ہم لوگ۔ سلطنت اودھ کی خوشحالی کا شعرہ سن کر دہلی کے متعدد شاعروں نے فیض آباد اور پھر لکھنؤ کا رخ کیا۔ جو شاعر پہلے فیض آباد پہنچے تھے وہ بھی بعد میں لکھنؤ آ گئے۔ اس طرح لکھنؤ میں ادیبوں اور شاعروں کی ایک دنیا آباد ہو گئی۔ میر ضاحک، میر سوز، سودا، میر حسن وغیرہ شجاع الدولہ کے عہد میں فیض آباد پہنچ چکے تھے۔ میر تقی میر، جرأت، انشا، مصحفی آصف الدولہ کے زمانے میں لکھنؤ پہنچے۔ بہت امپورٹنٹ چیز یہ ہے، ان شعراء کو آپ کو ذہن میں رکھنا ہوگا۔ آگے بات کرتے ہیں۔ لکھنؤ میں شعر و شاعری کا آغاز ان شاعروں کی بدولت ہوا جن کی زندگی کا بڑا حصہ دہلی میں گزرا تھا۔ وہ شاعری میں اپنی پرانی روش پر قائم رہے، لیکن وہ لوگ جو کم عمری میں فیض آباد یا لکھنؤ آئے تھے یا جنہوں نے فیض آباد یا لکھنؤ ہی میں آنکھیں کھولی تھی، جب انہوں نے شاعری شروع کی تو دہلی کے مقابلے ایک نیا لب و لہجہ، نئی فکر اور نئے اسالیب شعر سامنے آئے۔ یہیں سے دبستان لکھنؤ کا آغاز ہوتا ہے۔ آگے بات کرتے ہیں ہم لوگ۔ دبستان لکھنؤ کے اہم شاعروں کی فہرست طویل ہے۔ ان میں رنگین، انشا، جرأت اور ان کے بعد آنے والے آتش اور ناسخ اہم ترین۔ ان شعراء کے نام ضرور آپ یاد رکھیں گے۔ امام بخش ناسخ دبستان لکھنؤ کے سب سے نمائندہ شاعر ہیں۔ ان سے دبستان لکھنؤ کو استحکام حاصل ہوا۔ اسی دور میں زبان کی اصلاح ہوئی، متروکات کی فہرست سازی ہوئی، شاعری کے نئے اصول و ضوابط مقرر ہوئے۔ اس ضمن میں ان کے شاگرد علی اوسط رش کی خدمات بھی ناقابل فراموش ہیں۔ رش کے علاوہ بحر، وزیر، منیر، برق وغیرہ کا شمار ناسک کے مشہور شاگردوں میں ہوتا ہے۔ آتش کے شاگردوں میں پنڈت دیا شنکر نسیم، رند، صبا، شوق وغیرہ قابل ذکر ہیں۔ اب یہاں پہ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ آتش کے ایک بہت اہم شاگرد ہے پنڈت دیا شنکر نسیم، یعنی پنڈت دیا شنکر نسیم کے استاد کون ہیں؟ آتش۔ نوٹ کیجیے۔ آگے بڑھتے ہم لوگ۔ لکھنؤ کی خوشحالی اور عیش و عشرت کی زندگی نے شعراء و شعر و ادب کو بھی متاثر کیا۔ شاعری میں نشاطیہ لب و لہجہ عام ہوا، یہ چیز امپورٹنٹ ہے۔ داخلیت پر خارجیت کو غلبہ حاصل ہوا۔ اعضائے بدن ہی نہیں، لباس و زیورات کی تفصیل بھی رقم ہونے لگی۔ نازو خیالی اور زبان کی شیرینی پر زور دیا گیا۔ شعری صنعتوں کا ضرورت سے زیادہ استعمال ہونے لگا اور رعایت لفظی کی طرف زیادہ توجہ ہو گئی۔ لکھنؤ میں غزل کے علاوہ جن اصناف سخن پر خاطر خواہ توجہ دی گئی، ان میں مرثیہ، مثنوی، قصیدہ، ریختی اور واسوق قابل ذکر ہے۔ تو آج ہم لوگوں نے بات کی دبستان دہلی اور دبستان لکھنؤ کے بارے میں مختصر، لیکن یہاں سے بھی ایگزام میں آپ کو کئی سارے کوشچن مل جایا کرتے ہیں اگر دبستان لکھنؤ اور دبستان دہلی سے متعلق ایگزام میں کوشچن فارم کیے جاتے ہیں۔ تو آج کے سیشن کو یہیں تک رکھتے ہیں، ملتے ہیں اگلی کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے۔